खबरों की तफसीलात सबसे पहले आगाह करें। ज़राई अजनास की कीमतें दोबारा आसमान को छूने लगी हैं। दरामदी पाबंदियों के असरात गल्ला मंडी पर आने लगे। अनाज की कीमतें दोबारा महंगाई की तरफ गामजन। इंतजामिया की जानिब से रेट लिस्ट मौजूद, लेकिन हकीकत में कीमतें मुख्तलिफ। चना सफेद, चना सेहत, दाल चना, दाल माश, दाल मसूर, चावल सब महंगा हो गया। ज़राई अजनास की कीमतों में इजाफा गल्ला मंडी ताजरान ने दरामदी पाबंदियों को करार दे दिया। एशिया की सबसे बड़ी गल्ला मंडी फैसलाबाद में हकीकत में कीमत रेट लिस्टों से मुख्तलिफ है। चना सफेद मोटा 300, चना सफेद बारीक 250, चना स्याह मोटा 160, चना स्याह बरीक, दाल चना मोटी 190, दाल चना बरीक 150, दाल मूंग कोरी गैर पाशंड 185, दाल माश धुली हुई 310, दाल माश बगैर धुली हुई 300, दाल मसूर मोटी 205, दाल मसूर बरीक अफगानी 355, चावल बासमती सुपर कर्नल 290, चावल इरी 125 रुपए किलो पर। सदर गला मंडी मियां असलम आसिफ की सिटी 41 से गुफ्तगू। मियां असलम कहते हैं एलसीज नहीं खोल रही, माल पोर्ट्स पर खड़ा है। दालों पे तो मैं समझता हूं इनको एक दिन भी डिले नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितनी डिले होगी, जितना डैमेज पड़ेगा, वो हमारी गरीब आवाम भी असर पड़ेगा, क्योंकि खाम खा दालें महंगी होंगी। जब दालें महंगी होंगी तो फिर गरीब आवाम सीधी सीधी बात है गवर्नमेंट को गालियां निकालेगी। डैमरेज पड़ती ज़राई अजनास और कराची पोर्ट पर ताखीर से कीमतें जायद होने का खदशा है। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, फैसलाबाद। दूसरी जानिब फैसलाबाद घंटा घर में मौजूद मजदूर सर्द रातों में भी रोजगार की तलाश में। कहते हैं महंगाई के दौर में गुजर बसर करना मुश्किल हो गया, दिहाड़ी लगती नहीं, घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं। यहाँ इस उम्मीद में खड़े रहते हैं कि शायद काम मिल जाए। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं मोहम्मद अली नारो से। मोहम्मद अली, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ आठों बाज़ारों के मरकज़ और तरीकी वजह के बाहर चौक घंटा घर में, जहाँ पर मजदूर इस आस से बैठे रहते हैं कि शायद उन्हें काम मिल जाए। दिन में दिहाड़ी की आस लगाए बैठे रहते हैं, लेकिन दिहाड़ी मिलती नहीं है। और इस वक्त तक यहाँ पर अभी रात का वक्त हो चुका है, इस सर्द रात में भी ठिठुरती रात में बैठे हैं कि शायद कोई मजदूरी मिल जाए, कोई काम मिल जाए। मजदूर मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे भी जान लेते हैं। जी भाई बताइएगा, कैसे गुजर बसर हो रहा है इन दिनों में? बसर क्या होना है, एक एक हफ्ता गुजर जाता है, काम मिलता नहीं है, कभी 2 हफ्ते गुजर जाते हैं, और जो मिल जाता है वो हम यहाँ खा लेते हैं, घर वाले पीछे फिर परेशान होते हैं। और ये महंगाई होगी, इससे तो हमारा कभी निज़ाम नहीं चलेगा, और अभी कुछ चीज़ बनाने लगे तो कभी भी ज़िंदगी में बना नहीं सकेंगे, जो ये हालात चल रहे हैं। जब 2 हफ्ते हो गए आपको? जब से तेल महंगा हुआ है तब से कोई फैक्ट्री है तो वहाँ भी यही हालात की आधी फैक्ट्री बंद पड़ी है, काम नहीं मिल रहा, मजदूरी है वो भी नहीं मिल रही, परेशानी अच्छा है। परेशानी है, मजदूरी नहीं मिल रही है, यहाँ पे दिहाड़ी नहीं लगती, तो इस वक्त तक आप बैठे रहते हैं इस उम्मीद के साथ कि शायद मिल जाएगी? जी हाँ बिल्कुल, इसी तरह हम रोज बैठे रहते हैं, कहीं आज नहीं कल नहीं कहीं मिल जाएगी, और क्या कर सकते हैं, कोई काम और मिलेगा नहीं तो, और यही एक आसरा है हमारा, यहाँ बैठे रहते हैं। जी बिल्कुल, आप इधर आइएगा बुजुर्गों, आप बात कीजिएगा, आप इस हवाले से बात कीजिएगा। जी बताइएगा, यहाँ पे आप खड़े हैं, इस वक्त खड़े हैं, सर्दी है, रोजगार की तलाश में, क्या कहें? बस जी हम क्या कह सकते हैं, जो है ना, असल वजह यह है कि हमारा अल्लाह से ताल्लुक़ नहीं है। हम अमाल करते नहीं हैं, अमाल करें, नमाज पढ़ें, तिलावत करें, ज़िक्र करें, इबादत करें, अल्लाह को हर वक्त राज़ी करें, तो फिर जो है अल्लाह पाक जो है हमारे लिए अच्छे फैसले करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही है। आप लोग यहाँ पे मजदूरी के इंतजार में बैठे हैं, मुझे ये बताइए काम काज कैसे हैं, दिहाड़ियाँ लग रही हैं आपकी? काम जी अल्लाह पाक दे देते हैं, फिर इस तरह आदमी अमाल के साथ तो पक्का वादा है। ऐसे तो रिज़्क अल्लाह पाक ने किसी का नहीं बंद करना, लेकिन अमाल के साथ पक्का वादा है। जो आदमी अमाल करता है, सुबह आदमी सूरज। बिल्कुल, यहाँ पर एक और नौजवान मेरे साथ मौजूद है। जी भैया आप बात करेंगे, आप बताइएगा, यहाँ पे आप खड़े हैं, मौजूद हैं यहाँ पर, कितने दिन दिहाड़ियाँ लग रही हैं, नहीं लग रही? नहीं लग रहे हैं, कोई काम भी नहीं लग गया, 2-3 हफ्ते हो गए नहीं बैठे हैं, ना रात को लगता है ना दिन को लगता है, ऐसे बैठे हैं वेले ही, कोई काम नहीं है। हम यहाँ पे खा लेते हैं, लोग पिछले लोग तो भूखे। अगर दिहाड़ी नहीं लग रही तो पीछे घर का चूल्हा कैसे चल रहा है, निज़ाम कैसे चल रहा है? ऐसे नहीं चल रहा है, क्या करें, मजबूर लोग आएंगे, क्या करिए, गुजारा तो चलाना पड़ता है। हम तो खा लेते हैं, पिछले तो भूखे रह जाएंगे ना, कैसे खाएंगे, हम तो गुजारा चलो कर लेंगे, तो इतनी महंगाई हो गई है, कौन खा सकता है पीछे। बिल्कुल, महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, रोज़गार है नहीं, और आलम ये है कि दिन तो गुजर ही जाता है, रात में भी जो है इस पहर में भी मजदूर इस तलाश में बैठे हैं, इस आस में यहाँ पे बैठे हुए हैं कि शायद कोई आए और उन्हें काम मिल जाए। जी बहुत शुक्रिया से आगाह करने के लिए। उधर फैसलाबाद में टेक्सटाइल के हालात नाजुक होने लगे, कई फैक्ट्रीज बंद, जबकि कई फैक्ट्री मालिकान ने प्रोडक्शन भी 50% कम कर दी है। बेरोजगारी के खौफ में मुब्तला मजदूर का क्या कहना है, जानते हैं शराज भट्ट से। जी शराज।
ممبرشپ بڑھانے کے لیے فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کی لائزون کی قائمہ کمیٹی جو ہے وہ متحرک دکھائی دے رہی ہے، اور ہدف دیا جا رہا ہے سال 2023 کا کہ سال 2023 کے آخر میں یعنی سپٹمبر کے اختتام تک جو ہے وہ ممبرز کی تعداد جو ہے وہ 8000 سے پلس کی جائے گی۔ اس وقت فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے ممبرز کی تعداد کے حوالے سے بات کی جائے تو 7000 ہے۔ اسی حوالے سے گڈز ٹرانسپورٹ ٹرکس ایسوسی ایشن کے ساتھ آج کا اجلاس منعقد ہوا ہے، جس میں لائزون کمیٹی سے رانا سکندر اعظم موجود تھے، ان کے ساتھ ساتھ سینئر نائب صدر فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری ڈاکٹر سجاد ارشد بھی موجود تھے۔ اسلم بلی جو کہ نائب صدر ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے، وہ بھی موجود تھے۔ نائب صدر فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت اسلم بلی کا کہنا تھا کہ لائزون کمیٹی ایک متحرک کمیٹی ہے اور فیصل آباد چیمبر کو بہت زیادہ عزیز بھی ہے۔ اس حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ لائزون کمیٹی ایک واحد وہ کمیٹی ہے جس کی وجہ سے فیصل آباد چیمبر آف کامرس میں جو ممبران کی تعداد ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور اس وقت ڈاکٹر سجاد ارشد کا یہ کہنا تھا کہ ہم اس بات پر مشکور ہیں رانا سکندر اعظم کے، جن کی وجہ سے اس وقت فیصل آباد چیمبر کی ممبرشپ بڑھ رہی ہے۔ رانا سکندر کا بہت شکریہ شراز تفصیلات کے لیے۔ اب بات کر لیتے ہیں سونے کی بڑھتی قیمتوں کے حوالے سے۔ سونے کی قیمت میں پھر اضافہ، فی تولہ سونا 500 روپے مہنگا ہو کر 1,64,000 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 430 روپے اضافے کے بعد 1,40,603 روپے کا ہو گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں سونے کی قیمت میں پھر اضافہ، فی تولہ سونا 500 روپے مہنگا ہو کر 1,64,000 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 430 روپے اضافے کے بعد 1,40,603 روپے کا ہو گیا۔ یہاں آپ کو بتائیں فیصل آباد میں انسانی مسیحا حکومت خزانے کو ہی چونا لگانے لگے۔ سی ای او ہیلتھ سمیت 27 ڈاکٹرز اور میڈیکل آفیسرز کا نان پریکٹس الاؤنس وصول کرنے کا انکشاف ہوا۔ سی ای او ہیلتھ، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ سمیت وومن میڈیکل آفیسر اور میڈیکل آفیسر کے نان پریکٹس الاؤنس وصول کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ضلع بھر میں 27 ڈاکٹر نان پریکٹس الاؤنس وصول کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی اپنی پریکٹس کر کے علیحدہ سے کمائی کر رہے ہیں۔ اس میں سب سے زیادہ جنرل ہسپتال حسیب شہید کالونی کے 10 ڈاکٹرز، ٹی ایچ کیو ہسپتال سمندری 4 اور جنرل ہسپتال سمن آباد کے 2 ڈاکٹر شامل ہیں۔ اس کے علاوہ 11 انتظامی عہدوں پر فائز افسران بھی نان پریکٹس الاؤنس حاصل کرنے والوں میں پائے گئے۔ حکومت کی جانب سے 30 سے 35 ہزار روپے نان پریکٹس الاؤنس کی مد میں ڈاکٹر کو فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ایسا کہنا ہے سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر کاشف محمود کمبوا کا کہ پریکٹس کرنے والے ڈاکٹروں سے نان پریکٹس الاؤنس کی تنخواہوں میں سے کٹوتی کی جا رہی ہے۔ تو انہی ڈاکٹروں کے اگینسٹ آڈٹ پیرا جنریٹ ہوئے ہیں، تو جن ڈاکٹرز کے ان میں نام ہیں ان کی تنخواہوں سے کٹوتی شروع کی گئی ہے۔ تو یہ گورنمنٹ کی پالیسی کے عین مطابق ہے۔ تو جو بھی یہ نان پریکٹسنگ الاؤنس کلیم کرتے ہیں ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے پرائیویٹ کلینک پہ پریکٹس نہیں کریں گے، تبھی ان کو وہ نان پریکٹسنگ الاؤنس جو دیا جائے گا۔ انتظامی عہدوں پر تعینات افسران کی بھی تنخواہ میں سے نان پریکٹس الاؤنس کی مد میں کٹوتی کی گئی ہے۔ انتظامی عہدوں پر تعینات ڈاکٹروں کی نان پریکٹس الاؤنس کا کیس بھی عدالت میں زیر سماعت ہے، اس لیے عدالتی فیصلہ آنے کے بعد اس پر مزید دیکھا جائے گا کہ نان پریکٹس الاؤنس ملنا چاہیے یا نہیں۔ اور دوسرا جو انتظامی امور پہ نان پریکٹسنگ الاؤنس ہے وہ ان ڈاکٹرز کے لیے نہیں ہے جو انتظامی امور سر انجام دے رہے ہیں، بٹ یہ میٹر آلریڈی کورٹ میں ہے، تو جو کورٹ کا فائنل ڈیسیجن ہوگا اسی کے مطابق اس پہ عمل درآمد ہوگا۔ محکمہ اکاؤنٹس کی جانب سے ڈاکٹروں اور محکمہ صحت افسران کی تنخواہ میں سے کٹوتی کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ کیمرامین قمر بوٹا کے ساتھ آزادار حسین، فیصل آباد۔ یہاں آپ کو آگاہ کریں وابڈا کے اسکیل 17 اور 19 کے افسران کی چھٹی اور ٹریننگ کے حوالے سے اہم خبر۔ افسران بغیر GMHR کے اجازت نامے کے چھٹی نہیں لے سکیں گے۔ ٹریننگ پر جانے کے لیے بھی افسران کو GMHR کے حکم نامہ کا پابند کر دیا گیا۔ خلاف ورزی پر سخت کارروائی کا اندیا بھی دے دیا گیا۔ DGHR وابڈا نے احکامات جاری کر دیے۔ آپ کو بتا رہے ہیں وابڈا کے اسکیل 17 اور 19 کے افسران کی چھٹی اور ٹریننگ کے حوالے سے اہم خبر۔ افسران بغیر GMHR کے اجازت نامہ کے چھٹی نہیں لے سکیں گے۔ ٹریننگ پر جانے کے لیے بھی افسران کو GMHR کے حکم نامہ کا پابند کر دیا گیا۔ خلاف ورزی پر سخت کارروائی کا اندیا بھی دے دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات کی تیاریاں جاری۔ فیصل آباد ٹیکس بار ایسوسی ایشن میں DBA کی صدارت میں امیدوار سجاد مرشد گل کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں وکلاء کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں عمیر عظمت سے۔ عمیر آگاہ کیجیے گا۔ جی، ڈسٹرکٹ بار کے انتخابات کے لیے گہمہ گہمی جاری ہے اور اس حوالے سے ڈسٹرکٹ بار
صدارت کے امیدوار سجاد مرشد گل کے اعزاز میں فیصل آباد ٹیکس بار میں تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے اور ممبرز کی جانب سے ان کی سپورٹ کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ سجاد مرشد گل صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم اس حوالے سب سے پہلے بات کریں گے۔ گل صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ ہر سال انتخابات ہوتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ، کیا ایسا ڈیفرنٹ کریں گے لائر کمیونٹیز کے لیے اور اس الیکشن کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ جی انشاءاللہ تعالی میرا بنیادی جاب یہ ہوگا کہ میں اپنی ٹیکس بار اور ایگزیکٹو اور پھر ادھر ڈسٹرکٹ بار اور ادھر جوڈیشری ڈسٹرکٹ جوڈیشری ان کے ساتھ ایک خوشگوار تعلق پیدا کروں، اور خوشگوار تعلق پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ اوورآل پورے کے پورے سناریو کو پرسکون بنانا ہے تاکہ لوگوں کے بریڈ اینڈ بٹر اور لوگوں کے جو مسائل ہیں، عوام الناس کے مسائل بھی حل ہوں اور وکلا کی بہبود بھی ہو سکے۔ اسی طرح ہم نے اوورآل انشاءاللہ تعالی جو انتظامی امور چلانے والے لوگ ہیں، جس طرح ادھر ٹیکس میں ہمارے لوگ ہیں، تو ان لوگوں کے ساتھ جو ہمارے وکلا کے جو مسائل ہیں اس میں ڈسٹرکٹ بار کے پلیٹ فارم کو ہم نے ان کی پشت بنائی کے لیے استعمال کرنا ہے، اور ذاتی جو مسائل ہوں گے خواہ وہ ٹیکس بار کا ممبر ہو یا ڈسٹرکٹ بار کا ممبر ہو، اس کے لیے ہم نے انشاءاللہ تعالی ایڑی چوٹی کا زور لگانا ہے جی، اور ان کے ذاتی اور اجتماعی مفادات کی نگہبانی کرنی ہے۔ مجاہد پنسوتا صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، کیا کہنا چاہیں گے سجاد مرشد صاحب کے لیے اور اس الیکشن کے حوالے سے؟ ایک تو یہ ہے کہ یہ جو بار ہے یہ پروفیشنلز کی بار ہے اور پروفیشنلز کو آگے آنا چاہیے۔ سجاد مرشد گل صاحب ایک پروفیشنل ایڈوکیٹ ہیں، اور میں سمجھتا کہ بار کی وہ ٹیکس بار ہو یا ہماری ڈسٹرکٹ بار ہو، اس کی بہترین جو نمائندگی ہے وہ سجاد مرشد صاحب کے روپ میں انشاءاللہ تعالی ہمیں ملے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ ان کا بہت بڑا ویژن کلیئر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بار اور بینچ کے درمیان ایک خوبصورتی کی جو لیجن ہوتا ہے یہ رکھ سکتے ہیں۔ اور اسپیشلی میں یہ میسیج دینا چاہوں گا ینگسٹر کو، ہمارے ینگسٹر لائیز کے لیے ان سے زیادہ اچھی نمائندگی نہیں ہو سکتی، ان کے مسائل کو جانتے ہیں اور انشاءاللہ حل کرنا بھی چاہتے ہیں۔ فیصل آباد ٹیکس بار کے ایگزیکٹو نعیم قاسم گل بھی میرے ساتھ موجود ہیں۔ گل صاحب کیا کہتے ہیں؟ آج کی تقریب جو ہے پریزیڈنٹ کے لیے چودھری سجاد مرشد گل صاحب نے فیصل آباد ٹیکس بار ایسوسیشن نے تقریباً یونینیمسلی یہ فیصلہ ایکس سیکٹریز اور پریزیڈنٹ اور جو ہے ایگزیکٹو ممبرز انہوں نے آج ان کے حق میں ایک اشائیہ دیا ہے اور اپنے ووٹ اور سپورٹ کا آج اظہار کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ فیصل آباد ٹیکس بار ایسوسیشن میں جو میجورٹی گروپس ہیں، جو لا ایسوسیٹس فنڈز ہیں، انہوں نے سجاد مرشد گل صاحب کے حق میں آج جو ہے وہ ووٹ اور سپورٹ کا اعلان کیا ہے۔ تو میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہماری جو آواز ہے وہ تمام وکلا تک پہنچائی، اور اس جو پریزیڈنٹ کا جو الیکشن ہے اس کے اندر فیصل آباد ٹیکس بار ایسوسیشن اپنا ہر سال کی طرح بھرپور حصہ ڈال رہی ہے۔ تو میں آپ سب سے مزید جو ہے وہ ٹیکس بار کے جتنے ہمارے جو وکلا ہیں ان کی طرف سے بھی مشکور ہوں سجاد مرشد گل صاحب کا کہ وہ ہماری ٹیکس بار میں تشریف لائے اور ہمیں شکریہ کا موقع دیا۔ سابق سیکرٹری فیصل آباد ٹیکس بار نذیر ورک میرے ساتھ موجود ہے۔ ورک صاحب مختصراً کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں یہی دوستوں سے اپیل کروں گا کہ گل صاحب کو کامیاب کروائیں، اور ان سے میں توقع رکھتا ہوں، چھوٹے چھوٹے مسائل تو ہمارے حل ہوتے رہتے ہیں، یہ ہائی کورٹ کے بینچ کے لیے فیصل آباد کے لوگوں کے لیے کوشش کریں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ ان کی کوششیں انشاءاللہ رنگ لائیں گی۔ ٹھیک ہے، بالکل بڑا مطالبہ کیا گیا ہے فیصل آباد ٹیکس بار کی جانب سے کہ ہائی کورٹ بینچ اگر سجاد مرشد گل جیتے ہیں تو اس کے لیے اقدامات کریں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ موجود شرکاء کی جانب سے جی بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کرسمس تہوار صوبہ بھر کے سرکاری مسیحی ملازمین کے لیے خوشخبری۔ صوبہ بھر کے سرکاری مسیحی ملازمین کو 19 دسمبر کو تنخواہ دینے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ مسیحی ریٹائرڈ ملازمین کو پینشن 19 دسمبر کو دی جائے گی۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے صوبہ بھر کے کمشنرز اور اکاؤنٹ آفیسرز کو مراسلہ بھی جاری کر دیا ہے۔ ایس ایس پی پیٹرولنگ مرزا انجم کمال کی جانب سے فورس کی ویلفیئر کے لیے اقدامات کا سلسلہ جاری۔ ایس ایس پی مرزا انجم کمال نے نعیم فارمیسی انتظامیہ کے ساتھ ایم او یو سائن کر دیا۔ ایس ایس پی مرزا انجم کمال کہتے ہیں کہ پیٹرولنگ پولیس اہلکاروں کو ایم او یو کے مطابق ادویات میں 12% رعایت دی جائے گی۔ آپ کو یہاں پر بتا رہے ہیں کہ ایس ایس پی پیٹرولنگ مرزا انجم کمال کی جانب سے فورس کی ویلفیئر کے لیے اقدامات کا سلسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں طیب مقبول سے۔ جی طیب بتائیے گا۔ جی بالکل، ایس ایس پی پیٹرولنگ فیصل آباد مرزا انجم کمال کی جانب سے فورس کی ویلفیئر کے لیے اقدامات کا سلسلہ جاری ہے۔ آج بھی ایک پرائیویٹ فارمیسی کے ساتھ ایم او یو سائن کیا گیا، جس کے تحت
फैसलाबाद में रीजन भर के जो पेट्रोलिंग पुलिस के एहलकार हैं उनको मेडिसिन पर मैक्सिमम रियायत दी जाएगी। MOU साइन हो चुका है। इस वक्त हम यहाँ पर मौजूद हैं, SSP मिर्जा अंजम कमाल भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, इससे कबल भी बहुत सारे MOU साइन हो चुके हैं वेलफेयर के लिए, आज जो MOU साइन हुआ उसका क्या मकसद था और किस कदर फोर्स को इसका फायदा पहुंचेगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है कि महंगाई बहुत ज़्यादा होती जा रही है और लोगों के लिए मुश्किल हो गया है और मेडिसिन तकरीबन हर घर की ज़रूरत है। तो जहाँ तक वेलफेयर प्रोजेक्ट्स का सवाल है, पहले मैंने इससे कबल डिफरेंट में करता रहा हूँ, लेकिन अब ये फार्मेसी में मैं नईम साहब का शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने बड़ी अच्छा इन्होंने हमें पैकेज दिया है मेरे मुलाजमीन के लिए। अब देखें ना, जितने दवाई लेने जाते हैं अगर थोड़ी सा भी डिस्काउंट मिल जाए तो वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। तो पूरी कोशिश है कि मैं अपनी फोर्स के लिए जितना बेहतर कर सकूँ इंशाल्लाह मैं करूँ। जी बिल्कुल, SSP मिर्जा अंजम कमाल की जानब से इस अज़म का इजहार किया गया कि फोर्स के लिए जिस कदर ज़्यादा बेहतरी का काम वो कर सकते हैं उनकी अव्वल तरजीहात में शामिल है, वो करेंगे। आज फार्मेसी के साथ MOU साइन हुआ है, हर पुलिस एहलकार को मैक्सिमम रियायत मेडिसिन पर दी जाएगी। और इसी के साथ साथ SSP का ये भी कहना था कि इससे कबल भी MOU साइन हो चुके हैं और मुस्तकबिल में भी फोर्स की बेहतरी के लिए मुआहदे का सिलसिला जारी रखा जाएगा। जी, फार्मेसी के साथ MOU साइन हुआ है। तैयब अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। खबर शामिल कर लेते हैं फेस्को से। जंग में स्टे ऑर्डर के बावजूद मीटर उतरने पर CEO फेस्को की तौहीन अदालत का मामला, गफलत बरतने पर SDO 18 हजारी सब डिवीजन को मुअत्तल कर दिया गया। फेस्को के शोबा ह्यूमन रिसोर्सेज ने SDO 18 हजारी सब डिवीजन जरगाम अब्बास की मुअत्तली के अहकाम जारी कर दिए। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं अवैस अली से। अवैस, आगाह कीजिएगा तफसीलात से। जी बिल्कुल, जंग में स्टे ऑर्डर के बावजूद मीटर उतरने पर CEO फेस्को की तौहीन अदालत का मामला, इसी हवाले से गफलत बरतने पर SDO 18 हजारी सब डिवीजन को मुअत्तल कर दिया गया है और फेस्को के शोबा ह्यूमन रिसोर्सेज ने SDO 18 हजारी सब डिवीजन जरगाम अब्बास की मुअत्तली के अहकाम जारी कर दिए हैं। जरगाम अब्बास को हेड क्वार्टर फेस्को रिपोर्ट करने की हदायत की गई है। स्टे के बावजूद मीटर उतरने के मामला पर अदालत ने 12 दिसंबर को जो है वो CEO फेस्को को भी तलब किया हुआ है और उस पर सारफ का ये मौका था कि स्टे के बावजूद फेस्को के अमला की जानिब से मीटर उतारा गया, जिस पर अदालत की जानिब से CEO फेस्को को जो है वो तौहीन अदालत के मामला पर 12 दिसंबर को जो है वो तलब भी किया गया है। उसामा, बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात से आगाह करने के लिए। सुप्रिंटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद असद बड़ाइश का तबादला। असद बड़ाइश सुप्रिंटेंडेंट सेंट्रल जेल रावलपिंडी तैनात, असगर अली सुप्रिंटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद तैनात, जबकि असगर अली को फौरी तौर पर सुप्रिंटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल का चार्ज लेने की हदायत भी दे दी गई है। चीफ सेक्रेटरी होम ने तकर्रुर और तबादले का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आपको बता रहे हैं, सुप्रिंटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद असद वड़ाइश का तबादला। असद जावेद वड़ाइश सुप्रिंटेंडेंट सेंट्रल जेल रावलपिंडी तैनात, असगर अली सुप्रिंटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद तैनात। असगर अली को फौरी तौर पर सुप्रिंटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल का चार्ज लेने की हिदायत। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम ने तकर्रुर और तबादले का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद इमरान हामिद शेख का चक 8G बे शहबाज नगर का दौरा। इमरान हामिद शेख ने गर्ल्स स्कूल जाकर मुख्तलिफ सहूलियात चेक की। डायरेक्टर कैलाश ग्रुप फरूख जमान, CEO एजुकेशन इफ्तिखार खान भी हमरा थे। शहबाजपुर में कैलाश ग्रुप के इश्तराक से गर्ल्स स्कूल कायम किया गया। डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट ताहिर महमूद ने स्कूल की जेर तामीर इमारत के बारे में DC को ब्रीफिंग दी। इमरान हामिद शेख का कहना है, जिला इंतजामिया मुखैर सनअतकारों की खदमात को कदर की निगाह से देखती है। GC विमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में हायर एजुकेशन इदारों में नौजवानों की एम्पावरमेंट में मीडिया के किरदार पर सेमिनार का इनेकाद किया गया है। आइए आपको भी लिए चलते हैं। ये एक अलग से नशा है, जैसे बहुत से नशे होते हैं। जर्नलिस्टों का सबसे बड़ा नशा है कि वो सबसे वेल इन्फॉर्म्ड होते हैं और अगर ब्रेक कर देते हैं। जिस तरह आप बहुत सारी अचीवमेंट्स की आपको खुशी होती है, तो हमें सबसे ज़्यादा खुशी इस बात होती है जब हम बड़ी खबर ब्रेक करते हैं कि हम दुनिया में हमें खबर ब्रेक करते हैं। तो जर्नलिज्म देखिए, ये टैग है। जर्नलिज्म क्या है वो मैं बता देता हूँ, आप जर्नलिज्म से छोड़ लीजिएगा। जो हमने पढ़ा 3 बुनियादी क्लासेस में जर्नलिज्म। सबसे पहला जो है ऑब्जेक्टिव टू इन्फॉर्म, हम लोगों को इन्फॉर्म करना, इंफॉर्मेशन देना, सबसे बड़ा जर्नलिज्म का ये ऑब्जेक्टिव। टू एंटरटेनमेंट है और लास्ट टू
एक ही तो ये तीन मकासद हैं, एक को सामने रखते हैं। अब इसमें मैं नहीं सकता कहीं कि हमारा अगर आप यूथ की नुमाइंदगी कर रही है, आप देख रहे होंगे कि हमारे सबसे ज्यादा जिम्मेदाराना सहाफत अखबार और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को, और सबसे ज्यादा जिम्मेदाराना सहाफत जो है वो उन लोगों के हाथों से होती है जो इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के नाकद सोशल मीडिया को, यदि वहां अखलाकियात नाम की कोई चीज है ही नहीं, इतना कुछ हो रहा है कि उसको कोई रेगुलेट करने वाला है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे कोई चीज छापने के बाद बहुत सारे वो गेट की भी नहीं होती, खबर आती है, खबर को देखा है, वो गलत ना हो, क्या सेकंड वाली उसमें शामिल है नहीं है, बहुत सारे हैं जो आप लोगों को नजर, आम लोगों को नजर नहीं आते, लेकिन हर मीडिया हाउस के अपने अपने एसओपीज होते हैं, एसओ और मीडिया एथिक्स हैं, उनको फॉलो किया जाता है। और सबसे बढ़कर जो मीडिया लॉज वो हमारे रास्ते की सबसे बड़ी तंजीर, उनका भी ख्याल रखना होता है। एवरी पर्सन इज इनोसेंट इन द लाइट ऑफ लॉ, अनप्रूव्ड। जब तक कोई मुजरिम साबित नहीं हो जाता तो हर शख्स मासूम है, हर कहने की इज्जत है, वकार है, उसको सामने रखते हुए आपके पास खबर भी है, लेकिन आपने खबर देनी भी है, लेकिन आपके पास कोई सबूत नहीं है, आप खबर रोक के देंगे जब तक कि आपके पास। पीर महल में खसूसी अफराद के लिए तकरीब का एहतमाम। सोशल वेलफेयर सोसाइटी चक 319 के ज़ेरे एहतमाम मुनक़िदा तकरीब में 70 से ज़ायद अफराद में व्हील चेयर्स और मोटरसाइकिल्स तकसीम किए गए। इसी हवाले से मज़ीद जान लेते हैं मुबशिर हसन से। मुबशिर, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल खसूसी अफराद का आलमी दिन मनाया जा रहा है और इस हवाले से टोबा टेक्सिंग की तहसील पीर महल में आज एक तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें मज़ूर अफराद आए और उनको खासा एहतराम और इज़्ज़त यहाँ पर दी गई। उनके हवाले से यहाँ पर बाकायदा नाजरा की टीम को बुलाया गया, डॉक्टर्स का एक बोर्ड बैठा जिन्होंने उनकी माजूरी को देखने के बाद उनको सर्टिफिकेट भी जारी किए। इस हवाले से डॉक्टर आरिफ सिंह से बात भी करते हैं और जानते हैं। असर, आप बताइएगा कि इस तकरीब में कितने लोग आए हैं और इनके लिए आपने किस किस चीज़ का एहतमाम किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोग तशरीफ़ लाए आज के इस इवेंट को कवर करने के लिए। ये इवेंट जो है माजूरों के साथ यकजहती के तौर पे मनाया जाता है। पूरी दुनिया में 3 दिसंबर को यौम माजूरा बनाया जाता है, तो हम भी इसी निस्बत से दिसंबर में जो भी डेट हमारी फ़िक्स होती है इसी ये दिन मनाते हैं। MS साहब ने मेहरबानी की है कि एक डॉक्टर्स का 6 डॉक्टर्स हैं, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट साथ है, उनका बोर्ड बैठा है। 83 उसमें पेशेंट जो हैं वो आज वो एग्जामिन करेंगे। उनमें से जो डिसेबल होंगे उनको डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भी मौके पे जारी किया जाएगा। और उससे बढ़कर मैं नादरा का भी हसन नकवी, बहुत शुक्रिया आपका।